बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने आज कौमी असम्बली से एतमाद का वोट हासिल कर लिया। 180 अरकान असम्बली ने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब पर बतौर कायदे अवान अपने एतमाद का भरपूर अंदाज में इजहार किया। इस मौके पर खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने मुअज़्ज़ज़ अरकान को शुक्रिया अदा किया और उन्होंने कहा कि ये एक ऑनर की बात है कि एक दफ़ा फिर कौमी असम्बली ने उन पर एतमाद का इजहार किया है और वो इस एतमाद पर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे, पार्लियामान के फैसलों के साथ खड़े होंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बातचीत का एजेंडा ये है कि पूरे मुल्क में एक ही दिन इंतखाबात का इनेकाद कराया जाए और इस सिलसिले में हुकूमती नुमाइंदे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टीम के साथ मुलाकात करेंगे, बातचीत करेंगे। आपके इल्म है कि चेयरमैन सेनेट ने इस सिलसिले में खसूसी कमेटी भी तश्कील दी है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने यह भी कहा कि ये नहीं हो सकता कि पार्लियामान कानून साजी करे जो इसका हक है और अदलिया उसको रद्द कर दे। उन्होंने कहा कि अदलिया कानून की तशरीह कर सकती है लेकिन रीराइट नहीं कर सकती आईने पाकिस्तान को। तो एक तो इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। एक बड़ी डेवलपमेंट है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का एतमाद का वोट लेना। फिर आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ी अहम समाअत हुई पूरे मुल्क में बैक वक्त इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से। इस मौके पर चीफ जस्टिस साहब उमर अता बंदियाल साहब ने ये कमेंट्स दिए, दौरान समाअत रिमार्क्स दिए कि अदालत मुज़ाकरात के लिए मजबूर नहीं कर सकती, आइन के मुताबिक फैसले करती है ताकि तनाज़े का हल निकल सके। उन्होंने कहा ना तो हम कोई टाइम लाइन दे रहे हैं ना हम कोई हिदायत दे रहे हैं और मुज़ाकरात में सब्र तहम्मुल के साथ आगे बढ़ा जा सकता है। मेहमान शख्सियत हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं, उनका तारुफ हम इस्लामाबाद स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं। सेनेटर हमायूं मोमन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, उनके मरकजी रहनुमा। सर आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। चेहरे की मुस्कुराहट बता रही है कि जरा अच्छी डेवलपमेंट्स हुई है। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर राना मकबूल अहमद खान साहब, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, PMLN के मरकजी रहनुमा। टेलीफोन लाइन पे सेनेटर राना मकबूल साहब, सर इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू हैव यू इन आवर शो, आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन कर रहे हैं आमिर गौरी साहब बजरिया स्काइप वीडियो लिंक, उन बड़े मारूफ तजियाकार हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। और थोड़ी देर में हमें सेनेटर हाफिज हमदुल्ला साहब जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के मरकजी रहनुमा ज्वाइन करेंगे। गुफ्तगू का आगाज में अगर आप लोगों की इजाजत है तो आमिर गौरी साहब से करते हैं, क्योंकि आमिर गौरी साहब आज के दिन के हवाले से बहुत सी हाइप क्रिएट थी मीडिया में, लेकिन अब तक की जो डेवलपमेंट्स हुई हैं तो ऐसे मालूम हो रहा है कि मामलात गालिब इम्कान है कि बेहतरी की तरफ बढ़ रहे हैं। कोई मानीखेज मुज़ाकरात अगर इंशाल्लाह होते हैं और नतीजा निकल सकता है, यानी कि जो पहले टकराव की एक सिचुएशन थी वो अब नजर नहीं आ रही। आज सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि कोई टाइमलाइन नहीं दे रहे और प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा कि एजेंडा है गुफ्तगू शदीद का और वह है कि बैक वक्त पूरे पाकिस्तान में एक ही दिन इलेक्शन का इनेकाद। एतमाद का वोट भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने लिया है। कैसे देखते हैं आज के दिन की डेवलपमेंट्स को और ये जो प्राइम मिनिस्टर साहब का खिताब था उस पर आपका क्या कमेंट है? आमिर गौरी साहब। अनवार, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे प्रोग्राम में लेने के लिए। देखिए, अगर मैं तो कुछ पिछले सालों से जो टर्म यूज कर रहे थे हमारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस, वो टर्म यूज करके बातियों नजर में ऐसे ही लगता है जिस तरह आपने कहा है कि हुकूमत जो है उसको थोड़ी सी ऑक्सीजन जरूर मिली है। आपको पता है कि कुछ दिन पहले ही पाकिस्तान की जो इस वक्त हुकूमत है उनकी जो रिप्रेजेंटेटिव हैं या आप स्पोक्स पर्सन समझ लें, मरीम औरंगजेब, उन्होंने कहा था कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस नहीं लिया जाएगा। उसके बारे में खबरें चलती रही, लेकिन आज एकदम जो है वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले भी लिया गया, 180 वोट भी मिल गए। तो गवर्नमेंट जो है वो डेफिनेटली मस्ट बी फीलिंग कॉन्फिडेंट कि उनकी पोजीशन स्ट्रांग है, उनके साथी जो है वो मौजूद हैं, बावजूद इसके कि फजलुर रहमान साहब की पार्टी जो है वो कह रही है कि वो इन बातचीत में नहीं बैठेगी। आई थिंक गवर्नमेंट है वो कोई ना कोई रास्ता ढूंढ लेगी उस मामले के ऊपर भी उनको मनाने की। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो प्रेशर था वो भी मुझे लगता है थोड़ा सा ईज हुआ है। देखें ना कि अगर वो ये कह रही है कि हम आपको फैसला नहीं दे रहे और आप बातचीत करें, तो अब आप देखें ना 27 तारीख तो हो गई है, 3 दिन इस महीने के रह गए हैं और 14 दिन वो। तो इस तरह लगता है कि जो हुकूमत ने प्रेशर बिल्ड किया था कि हम पैसे नहीं देंगे, पैसे देने का इख्तियार जो है वो अवामी नुमाइंदों के पास है, पार्लियामेंट जो है उसने अपना जो है प्रेशर डेफिनेटली बिल्ड किया है। और फिर ये एक और चीज जो है, मेरा ख्याल आज का वोट 2 पॉइंट से मेरे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है अनवार। एक तो ये है कि देखें जो कॉन्फिडेंस है अवामी नुमाइंदों का और जो बैकिंग है उनकी प्राइम मिनिस्टर को, नंबर वो एक, और दूसरी जो कैबिनेट के अंदर यानी डेफिनेटली प्राइम मिनिस्टर बैठे हुए जो कैबिनेट यानी एग्जीक्यूटिव की सपोर्ट भी उनको हासिल है और पार्लियामेंट की भी। तो जो ट्राइकॉटमी ऑफ पावर है उसमें सुप्रीम कोर्ट जो है उसको ये देखना पड़ेगा कि वो जितना प्रेशर उसने बिल्ड किया हुआ था उससे उसको जब ईज होगा, उनको भी अपना जो है वो बहरहाल इज्जत रखनी है। बार बार वो कह चुके हैं कि हम अपना दिया हुआ फैसला वापस नहीं लेंगे, लेकिन ये पास ना खेलें, बातचीत करें। और उन्होंने आज सजेशन भी दे दिए कि कौन कौन बैठे ताकि मामला जो है वो गर्म ना हो
ٹھنڈے رہیں. انہوں نے نام بھی بتا دیے. جو میرا اپنا خیال ہے کہ میری اب تک بات ہوئی ہے گورنمنٹ کے بعض امپورٹنٹ نمائندوں سے, ان کا یہ خیال ہے کہ وہ مطلب دے آر فیلنگ کانفیڈنٹ کہ معاملات جو ہیں یہ اسی طرف جائیں گے جس طرف وہ چاہ رہے تھے. اور دوسری طرف سے جو دوسرا میرا ایک پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں انوار, بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے کہ جو تین مین کیریکٹرز ہیں, پولیٹیکل کیریکٹرز, وہ اس وقت پارلیمنٹ کا حصہ نہیں ہے. یعنی نواز شریف پارلیمنٹ کا حصہ نہیں ہے, فضل الرحمان پارلیمنٹ کا حصہ نہیں ہے, اور عمران خان پارلیمنٹ کا حصہ نہیں ہے. اور یہ باہر بیٹھ کے جب فیصلے کریں گے تو پھر یہ سوال اٹھے گا کہ جو لوگ پارٹیاں پارلیمنٹ کے اندر ہیں, جو اس وقت نمائندے ہیں عوام کے, ان کا کتنا ویٹ ہے, اور پارلیمنٹ سے بیٹھے ہوئے باہر جو پارلیمنٹ کے لیڈرز ہیں ان کا کتنا ویٹ ہے. آئی تھنک یہ ان نمائندوں کو خود سوچنا پڑے گا. سر یہ اہم نقطہ اٹھایا. اب ذرا نمائندوں کی طرف آتے ہیں کیونکہ وی ہیو الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز ود اس. میں کہ رانا مقبول صاحب موجود ہے, لیکن چونکہ اسٹوڈیوز میں ہمایوں صاحب ہیں, ان سے ذرا گفتگو کا آغاز کر لیتے ہیں. ہمایوں صاحب, سینٹ جس کے آپ ماشاءاللہ ممبر ہیں, اب وہ اس وقت سینٹر سٹیج پہ نظر آ رہا ہے کیونکہ کمیٹی تشکیل دی جا رہی ہے. جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہے سینیٹر ڈاکٹر شہزاد وسیم صاحب, فارمر پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے بھی, بیرسٹر علی ظفر صاحب, فواد چودھری صاحب, شاہ محمود قریشی صاحب. اب دیکھنا یہی ٹیم رہتی ہے یا اس میں اضافہ یا کمی بیشی ہوتی ہے. پی ایم ایل این جو ہے, آج پرائم منسٹر صاحب نے بھی آن دا فلور آف دا ہاؤس کہا کہ وہ بیک وقت الیکشن کرانے کے حوالے سے بات چیت کے لیے تیار ہیں. سپریم کورٹ نے بھی کہا ہے کہ اب بال لگر ایسا رہا ہے ان کی آج کی سماعت کے بعد پولیٹیشنز کی کورٹ میں ہے. کوئی حل سر نکل آئے گا؟ آپٹیمزم شو کرنا چاہیے ہمیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انوار صاحب, اس طرح ہے کہ میں عامر غوری صاحب کی بات سن رہا تھا, آپ کے جو اوپننگ کمنٹس تھے وہ بھی سن رہا تھا, ساری چیزیں میں چیزیں کیسے دیکھتا ہوں, اب ہو سکتا ہے میں غلط دیکھ رہا ہوں. ٹرائیکاٹومی آف پاور کی بات ہوئی. ٹرائیکاٹومی آف پاور از ناٹ ان سیریز, اٹ از پیرالل. جی, آپ کی حکومت ایگزیکٹو ایک جگہ ہے, پارلیمنٹ ایک جگہ ہے, سپریم کورٹ ایک جگہ ہے. ایک کا اختیار ہے کہ وہ آئین بنائے یا آئین بنائے ود 2/3 میجورٹی, اور یا پھر وہ لا بنائے ود سمپل میجورٹی. جی جی بالکل ٹھیک ہے. ان چیزوں کو امپلیمنٹ کرنے کا کام ہے گورنمنٹ کا, ایگزیکٹو کا. ٹھیک ہے, ایگزیکٹو کا کام ہے. ٹھیک ہے, جیسے سب نے بات کی تشریح کا کام ہے اس کا. اور تشریح کیا ہوتی ہے کہ وہ جب ہم ینگ تھے, وہ اس شعر میں شاعر کہتا ہے, مشکل ہے تو شاعر یہ کہتا ہے کہ یار اس سے یہ مقصد یہ کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اب اگر آپ کا کوئی لا آئین کے خلاف جا رہا ہے, جی, اس لا کو سپریم کورٹ نل اینڈ وائڈ کر سکتی ہے. اگر آپ کا کوئی آئین اسلام کے خلاف جا رہا ہے, اس کو سپریم کورٹ نل اینڈ وائڈ کر سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ کہنا کہ سپریم کورٹ کسی لا کو نل اینڈ وائڈ نہیں کر سکتی, وہ کر سکتی ہے بیکاز دیٹ از ہاؤ سپریم کورٹ ول انٹرپریٹ دا لا. پوائنٹ آ گیا. ٹھیک ہے, میں چاہوں گا کہ اگر ہم اس پر ہیں جو بون آف کنٹینشن ہے مذاکرات, دیکھیں سن لیں, میں یہ سمجھتا ہوں یہ بہت غلط ہو رہا ہے میری نظر میں. کیوں؟ پارلیمان سپریم نہیں ہے, سپریم آئین ہے. نہیں, ایک منٹ ہے جی نا, دیکھیں سپریم آئین ہے. آئین آج کے دن آئین کیا کہتا ہے؟ آج کے دن آئین کہتا ہے کہ اگر کوئی چیز ڈیزالو ہو جاتی ہے اس کا 90 دن کے اندر اندر ہو جائے. اب اگر اس میں آپ نے بیٹھ کے ڈسکشن کرنی ہے تو آپ نے 2 پوائنٹ ڈسکشن کرنی ہے. سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے بھی کہا کہ گنجائش نکل سکتی ہے. سر دیکھیں گنجائش کس طریقے سے نکل سکتی ہے, یا آپ لوگ بیٹھ کے ون ٹائم اور یا پھر پراپرلی آئین کو تبدیل کرو. ٹھیک ہے. اگر آپ کا 1 ڈے الیکشن کرانا ہے تو ٹھیک ہے, آپ اسمبلیز ڈیزالو کرو. میں صرف یہ جاننا چاہ رہا ہوں, تو اب آپ کی بھی ٹیم اور پی ایم ایل این کی ٹیم مل کے بیٹھے گی. یہ جو اس وقت صورتحال ہے, مثبت پیش رفت آپ اس کو دیکھ رہے ہیں کہ ایٹ لیسٹ جو بات چیت نہیں ہو رہی تھی اور ایک سٹینڈ آف تھا, برف تو پگھلی ہے نا تھوڑی سی. میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں. اصل چیز نیت ہے, ٹھیک ہے, اور دماغ کا فطور ہے. یہ دماغ اس کو چاہتا ہے کہ کچھ کرنے. انائیں پیچھے جا رہی ہیں آپ کے خیال میں, ضدیں اور انائیں؟ دیکھیں اس میں ضد اور انا کی بات نہیں ہے. اگر فرض کرے میں بیٹھا ہوا ہوں اور میں آئین کے کسی کلوز کے ساتھ کھڑا ہوں, ٹھیک ہے, چاہے میں اس سے پہلے بہت ساری چیزیں غلط کروں, ایز آف ناؤ اگر میں کھڑا ہوں تو یہ اس میں ضد اور انا نہیں ہے. اس میں وہ آئین ہے جس کو ہم وہ چاہتے ہیں کہ اس کو وہ کریں. لیکن
इट्स अ स्टेप टुवर्ड्स प्रॉब्लम सॉल्विंग। Yes, मैं ये लेकिन प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए देखिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए आपने सिंपल यही करना है कि आपने कहना है कि हाँ हम ये करते हैं कि लेट्स कम टू अ पॉइंट, जैसे पहले भी मैं आपके प्रोग्राम में कह चुका हूं, मैं चाहूंगा सर मैंने राणा साहब की नुक्ता ले लूं इस पे, कह दें कि हम अभी डिसॉल्व करते हैं बजाय अक्टूबर करने के, हम जुलाई में, जून में, जुलाई में इसमें कर ले। उसके अलावा अगर आप ये कहें कि यार नहीं हमने उस वक्त तक करना है, इस वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की कोई हैसियत नहीं है, ये कल दोबारा ले ले, पर ये सिर्फ इस वजह से लिए कि इन्होंने एक बिल जिसको मनी बिल कहा जा सकता है वो भेजा था, नहीं वो भेजा था और वो उसने वहां पे उन्होंने रद्द कर दिया। तो टेक्निकली स्पीकिंग इनको समझ नहीं है इनके साथ क्या हुआ, तो ओहो मेरे साथ तो ये हो गया, तो बंदा भागते भागते दोबारा वो कर ले। चले जी हाँ, हाफिज अब्दुल्ला साहब सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। आप सर गुफ्तगू सुन रहे हैं सेनेटर हुमायूं मोमन साहब की और आमिर गौरी साहब की, क्या कहेंगे सर? दोबारा से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ली है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने, और मैं देख रहा था वहां पर आपके नुमाइंदे जो मेंबर कौमी असम्बली असद महमूद साहब वो भी मौजूद थे और उन्होंने रिएट्रिएट किया अपनी सपोर्ट भी, और उन्होंने कहा कि टेक्निकली हम बातचीत के हवाले से हम एग्री करते हैं, हम समझते हैं। और अभी भी मौलाना फजल रहमान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनका सेनेट के फोरम पे जब ये बातचीत हो रही है तो इसलिए जो है आमादगी भी जाहिर की है। आप समझते हैं कि इससे मानीखेज मुज़ाकरात से आगे बढ़ा जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया अनवर भाई। सर देखिए बात यह है कि जमीयत उलमा इस्लाम का मौक़िफ़ रोज़ अव्वल से मालूम है और वाज़ेह भी है जी कि अगर सियासी मसाइल का हल निकालना चाहते हैं तो सियासी मसाइल का हल सियासी क़ियादत के पास है और फोरम है पार्लियामेंट। आज अगर पार्लियामेंट की सतह पर, सीनेट की सतह पर या कौमी असम्बली की सतह पर बात हो रही है तो इसमें कोई कबाहत नहीं है, लेकिन यह नहीं हो सकता कि कोई भी पार्लियामेंट को या पार्लिमानी क़ियादत को या सियासी क़ियादत को कान से पकड़कर वहां हथौड़ा हिला हिला के हमें मजबूर करने की कोशिश करते हैं। यह नहीं हो सकता। ये इसलिए नहीं हो सकता कि हमने 3.5 साल स्टेब्लिशमेंट के खिलाफ इसी बुनियाद पर लड़ाई लड़ी कि स्टेब्लिशमेंट की सियासत में किसी किस्म की मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। उसका काम सियासत है नहीं, क्योंकि हल्फ का और आइन का तकाजा यही है। लिहाजा अगर आप पूरी पार्लियामेंट को कटहरे में खड़ा करेंगे तो फिर आप मुझे बताइए, ये हम सुन रहे हैं कि आइन सुप्रीम है। अजीब बात है, आइन का खालिक पार्लियामेंट है और आइन मखलूक है। मखलूक कैसे बरतर हो सकता है? तो असल खालिक पार्लियामेंट है आइन का, तमाम इदारों का। ये तमाम तख्लीकात है, तख्लीक पार्लियामेंट के सामने बालातर और सुप्रीम नहीं हो सकता। तो यही आइन कह रहा है पार्लियामेंट सुप्रीम है। जब पार्लियामेंट सुप्रीम है तो आज तमाम पार्लियामेंटेरियन ने, कोalition जमातों ने एक बार फिर एतमाद का इजहार करते हुए ये दिखाया कि सियासी क़ियादत और पार्लियामेंट एक पेज पर है। किस मकसद के लिए? रूल ऑफ लॉ के लिए, आइन के हुक्मरानी के लिए, पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी के लिए। लिहाजा 24 करोड़ की नुमाइंदा पार्लियामेंट एक तरफ और चंद अफराद दूसरी तरफ, और एक आदमी जमान पार्क में बैठ के उनकी सहूलतकारी के लिए ये तमाम चीजें दी जा रही है। ये नहीं होगा। ठीक है, आसमान नीचे आ जाए, जमीन ऊपर जाए, नहीं होगा। होगा वही जो पार्लियामेंट कह रहा है। ओके, ठीक है। मैं आमिर गौरी साहब के पास जाऊंगा। आमिर गौरी साहब, सर आपको ये तो आपने कहा कि आज ऐसे महसूस हो रहा है कि कुछ बेहतरी की सूरत हाल नजर आ रही है, हतमी तौर पे नहीं कहा जा सकता, लेकिन जो मुज़ाकराती अमल इंशाल्लाह जब शुरू होता है हुकूमत और पीटीआई के दरमियान, आप समझते हैं कि कोई नतीजा उसका निकल सकेगा? सर देखिए अनवर, शायद आपके पहले प्रोग्राम में भी मैंने कहा था या कहीं और कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसका एटीट्यूड हमें ज्यादा स्टबन लगता है पार्लियामेंट के मुकाबले में। बार बार जिस पार्लियामेंट ये कह रही है कि, और पार्लियामेंट के अंदर से मुराद है कि न सिर्फ पार्लियामेंटेरियंस बल्कि प्राइम मिनिस्टर एंड कैबिनेट ये कह रहे हैं कि भाई हम मसला जो है वो बिगाड़ नहीं रहे, लेकिन हमने एक वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जीता था पिछले साल, हमारी एक टर्म है वो पूरी करने दी जाए। दूसरी तरफ से अगर फर्ज किया दूसरे सियासतदान जो हैं उन्होंने अपना जो पॉलिटिकल प्ले है उसकी वजह से इसमें मुश्किलात डाली हैं, तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो तमाम मसाइल को सामने रखते हुए जो है वो ऑब्जर्वेशन दे, फैसले दे। अब ये है कि अगर फर्ज किया देखें ना, पार्लियामेंट जो है वो अपना इजहार कर रही है फुल कॉन्फिडेंस का ऑन अ पॉलिटिशियन,
تو کیا یہ سوال اٹھے گا؟ اور بہت سارا سوال جو ہے یہ پاور کوریڈورز میں، ڈرائنگ رومز میں، اسلام آباد میں، پاکستان کے بڑے شہروں میں یہ اٹھ رہا ہے کہ کیا چیف جسٹس صاحب بھی اپنے دل کے اوپر اپنا ہاتھ رکھ کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی پوری سپریم کورٹ ان کے پیچھے کھڑی ہے؟ ٹھیک ہے، کیا ان کو اس کے اندر پوری طرح کانفیڈنس ہے یا نہیں ہے؟ اب اگر 3 ججز جو ہیں وہ فیصلہ دیں گے تو ڈیفینیٹلی پولیٹیشنز اس پہ اعتراض تو کریں گے. اور یہی جو آپ نے بات سنی جو حمداللہ صاحب کہہ رہے تھے، جو ہمارے بہت سارے ساتھی جو ہیں جو پی ڈی ایم کے ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ شامل کر لیتے، فل کورٹ بنا لیتے تو ہم آپ کی بات ماننے کے لیے تیار تھے. لیکن ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب ہیں ان کو شاید اس چیز کا خدشہ ہو کہ اگر سپریم کورٹ کے پورے ججز بیٹھیں گے تو وہ فیصلہ نہ دے سکیں جو وہ چاہتے ہیں، لہٰذا وہ کرتے کرتے 3 ججز کے اوپر جو ہے وہ بینچ آ جاتا ہے. اسی وجہ سے گورنمنٹ نے کہا کہ ہم 3 ججز جو ہیں ان کی بات نہیں مانیں گے. تو اب یہ جو ایک دوسرے کے ساتھ ان کا جو گریڈ لاک ہے، اس کے اندر اگر فرض کیا جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں دھیمے مزاج کے آدمی ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ دیکھیں ہم بار بار آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو لیٹ دا پولیٹیشین سٹ. اب اگر فرض کیا یہ بات چیت چلتی ہے یہاں پہ تو بات چیت کیا ہوگی؟ یعنی اگلے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پارٹی جو بیٹھی ہوئی ہے باہر اپوزیشن میں وہ اتنا ہاتھ مروڑ دے گی باقی سارے پاکستان کی ریپرزینٹیٹو جو جماعتیں ہیں ان کا کہ وہ کہیں کہ آپ پیسے آپ کے پاس ہیں نہیں. آپ نے دیکھا کہ دونوں جو فوجی کمانڈرز ہیں پاکستان کے، دونوں جو 4 اسٹار جنرلز ہیں، ایک چائنا کے اندر ہیں، دوسرے یہاں انگلینڈ میں آئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے کہ انہیں بھی احساس ہے کہ معاملات جو ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں گے، ان کی ایبسنس کے اندر کوئی ایسا سخت فیصلہ نہیں آ جائے گا. کچھ جو ہے افواہیں اڑنا شروع ہو جاتی ہیں سوشل میڈیا پہ بیماری کی حوالے سے جو چیف جسٹس صاحب کی ہوئی کہ شاید ان کو یہ کہہ دیا گیا وہ کہہ دیا گیا. میرا اپنا خیال ہے کہ جتنے لوگ کم بات کریں گے اور وہ لوگ بات کریں گے جو کنسرنڈ ہیں اور وہ کسی مسئلے کی طرف بڑھیں گے تو یہ معاملہ جو ہے یہ بہتری کی طرف جائے گا. دیکھیں اگر فرض کیا جولائی میں ہونا ہے، جس طرح ابھی محمد صاحب کہہ رہے تھے کہ جولائی میں کروا لیں، یا چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس تھے کہ 8 اکتوبر کو کیوں کرانا ہے، ابھی 8 ستمبر کو کیوں نہیں کرا لیتے، 8 اگست کو کیوں نہیں کرا لیتے. دوسری طرف سے کرٹیسزم آیا کہ بھائی آپ اپنے اوپر نہ لے کے آئیں نا، آپ نہ کریں یہ کہ جس وقت تک آپ چیف جسٹس ہوں تو اس وقت کے درمیانی الیکشن ہو. تو اب اتنی زیادہ جو آپس میں رائے پھنسی ہوئی ہے لوگوں کی، اور یہ سارے ارباب اختیار ہیں پاکستان کے. میرا اپنا خیال ہے کہ دیکھیں الیکشن جو ہے اس میں فرق نہیں پڑے گا کہ وہ جولائی میں ہو یا مئی میں ہو یا اکتوبر میں ہو، الیکشن ہونا ہے اور سارے یہ کہہ رہے ہیں الیکشن ہونا ہے. تو لیٹ دی بال رول. اور میرا خیال ہے کہ جس وقت یہ بال رول ہوگی 1 2 3 4 دنوں میں کہیں نہ کہیں اس کی سمت نکلنی شروع ہو جائے گی، اور سمت مجھے اس طرح لگتا ہے کہ اسی طرف نکلے گی جس طرح پاکستان کی پریڈومیننٹ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں اس کو لے کے جانا چاہ رہی ہیں. پریڈومیننٹ پولیٹیکل پارٹیز جس طرف لے کر جانا چاہ رہی ہیں سینیٹر ہمایوں صاحب، اور میرے خیال میں آپ لوگوں کو بھی اعتراض نہیں ہوگا. میں نے تو چٹھی عمران خان صاحب کو یہ بھی کہتے ہوئے سنا ہے کہ اگر کوئی گورنمنٹ کے ساتھ روڈ میپ شیئر کرے تو وہ اکتوبر تک بھی ویٹ کر سکتے ہیں. کوئی آپ کے دیگر رہنما جو ہمارے شوز میں آتے ہیں، لیکن آپ بھی سمجھتے ہیں لیٹ دا بال رول. دیکھیں 2-3 باتیں سر. ٹھیک ہے، ایک یہ کہ یہ صحیح کہتے ہیں کہ کیا فرق پڑتا ہے اکتوبر میں ہو جائے، کیا فرق پڑ سکتا ہے، کیا فرق پڑتا ہے اگلے 1 سال میں ہو جائے، کیا فرق پڑتا ہے اگلے 6 سال میں ہو جائے. الیکشن کو ہونا چاہیے، کبھی بھی ہو جائے. نہیں وہ سر اکتوبر کے کہتے ہیں کہ اگست میں اٹ ڈزنٹ میٹر نا، اٹ ڈزنٹ میٹر. دیکھیں نا، اٹ ڈزنٹ میٹر نا، اٹ ڈزنٹ میٹر. ٹرم ختم ہو رہی ہے، ضرور کرائیں، نیشنل اسمبلی کی کرائیں، سندھ کی کرائیں، بلوچستان کی کرائیں. جن 2 کی ختم ہو چکی ہے ادھر ابھی کرائیں. کے پی پہ کیوں خاموشی ہے؟ کے پی میں بھی کورٹ میں گئے ہوئے ہیں، کورٹ میں گئے ہوئے ہیں. سپریم کورٹ میں کوئی آیا ہے نہیں، اس میں ابھی اس میں گئے ہوئے ہیں نا، یہ ہائی کورٹ میں گئے، ہائی کورٹ کو لینا چاہیے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. دیکھیں میں ایک بات، دیکھیں نا، بیکاز پنجاب آلریڈی گیو دیئر اسکیجول نا، پنجاب نے اسکیجول دے دیا تھا کہ اس دن الیکشنز ہوں گے. تو سر کے پی کے حوالے سے پنجاب میں 10 فروری کا سپریم کورٹ نے اسکیجول دیا ہے. نہیں سر جی، 14 مئی کی ڈیٹ سپریم کورٹ نے دی ہے ابھی دی ہوئی نا. اس سے پہلے تو آپ کا الیکشن کمیشن دے چکا تھا نا کہ اس دن میں ہونا چاہیے نا. سپریم کورٹ نے اس وقت بھی حد مقرر کی تھی 30 اپریل سے 7 مئی تک. سن لینا، اصولاً تو یہ تھا کہ آپ کا 10 فروری کا آلریڈی ڈیسیجن آیا ہوا ہے کہ 90 ڈیز. لیکن دیکھیں میں ایک بات بتاتا ہوں، اب سوچ میں دیکھتا ہوں ہمارے آنریبل ایکس سینیٹر ہیں حمداللہ صاحب، انہوں نے کہا کہ جو خالق ہے اور جو تخلیق ہے یہ کنفیوز کر رہے ہیں خدا کی ذات کو اور قرآن کے ساتھ. ٹھیک ہے کہ خدا کی ذات نے سب کچھ تخلیق کیا تو وہ خالق اور مخلوق کا ریلیشن شپ بتا رہے ہیں. سن لے خالق اور مخلوق کا. ٹھیک ہے، یہاں پہ فرق ہے، یہ لا ہے. میں لا بناتا ہوں، اس کے بعد میں اس لا کے انڈر میں خود آتا ہوں. جی یہ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن لا پارلیمنٹ بناتی ہے، سنیں
आइन पार्लियामेंट बनाती है, लॉ भी पार्लियामेंट बनाती है, लेकिन लॉ के अंडर हम आ जाते हैं, लॉ के बाद। अच्छा, इनकी इस सोच की वजह यह है कि जब हम पार्लियामेंटेरियंस जब लॉ बनाते हैं ना, तो जिस छोटे चोर ने लॉ में हिस्सा नहीं लिया ना, वो तो जेल चला जाता है, लेकिन जिस बड़े चोर ने लॉ में हिस्सा बनाने में हिस्सा लिया है, वो मजे कर रहा है। ये उस सोच के कासी, क्योंकि मैं पार्लियामेंटेरियन हूं, मैंने लॉ बनाने में हिस्सा दिया हुआ है, तो ठीक है, मुझ पे ऊपर लॉ अप्लाई नहीं होता बिकॉज आई एम सुप्रीम। नहीं, जिस दिन आपने लॉ बना लिया, उस दिन से लागू जब वो लॉ हो जाता है, आप उस लॉ के अंडर होते हो, तो आप कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर हो। सही है, कॉन्स्टिट्यूशन से ऊपर आप नहीं हो, पार्लियामान भी नहीं है, पार्लियामान भी नहीं है, सुप्रीम कोर्ट भी नहीं है, कोई भी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट उसकी तशरीह कर सकता है, रीराइट नहीं कर सकता। अब इधर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बड़ी बात की है कि रीराइट नहीं कर सकते, आर्टिकल कोई रीराइट नहीं कर सकता। सुने, कोई जब तक 2/3 मेजॉरिटी ना हो, आप कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट नहीं कर सकते। दैट इज द रिक्वायरमेंट। ठीक है, ठीक है। अब मैं ये समझता हूं यहां पे एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी, गौरी साहब ने भी, हर एक आदमी 4-3-3-2 का मिसालें दे रहे हैं, ठीक है। उसमें दो बातें हुई थी, उस डिसीजन में दो बातें हुई थी। एक 184(3) की, जो कि सुओ मोटो एक्शन का जो इंटरनल मैटर है, जो कि उनके रूल्स हैं, उसके तहत फैसला हुआ था, जिसपे 4-3 या 3-2 का वो इख्तिलाफ था जी। उनमें से किसी जज ने 90 डेज के इलेक्शन को डिले करने के लिए नहीं कहा, और मैं ये समझता हूं, लेकिन साथ एक मिनट है जो ये आप सही करें, लेकिन साथ में ये कहा कि ये जो मैटर है, ये सो मोटो के तहत नहीं उठना चाहिए, ये रिस्पेक्टिव हाई कोर्ट्स पे जाना चाहिए। एग्रीड। उन्होंने कहा था रिस्पेक्टिव हाई कोर्ट में करना, क्योंकि ऑलरेडी को वहां पे हो रही थी, ऑलरेडी होना नहीं चाहिए था, इस वजह से नहीं था। मैं ये समझता हूं कि ये वो 2 या 4 जजेस, अगर वो 2 को नहीं इंक्लूड करते, वो या 4 जजेस सारे, इनको अपना कॉन्सेप्ट जो इनका इंटेलेक्चुअल जो बात है ना, उसको ये क्लियर करें कि जी हमारा जो डिसेंटिंग नोट था, दैट वाज लिमिटेड टू दिस थिंग। हाँ, हम ये जरूर चाहते कि ये वापस उसमें जाए, लेकिन 90 डेज के अंदर हो, तो ताकि क्यों नहीं बना लिए थे? एक मिनट है, फुल कोर्ट हो जाएगा तो मामला क्लियर हो जाएगा। मैं तो समझता हूं बनाना चाहिए फुल कोर्ट, मैं तो समझता हूं इस एक पॉइंट पे हो कि इलेक्शन 90 डेज में होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। मैं समझता हूं क्यों, इसकी वजह से, इस 4-3-3-2 की वजह से हम लोगों ने जो पोजीशन 184(3) की थी, वो हम डाल रहे 224(2) के ऊपर। ओके, ठीक है। तो यहां पे उन 4 जजेस के ऊपर मेरे लिहाज से एक मॉरल ऑब्लिगेशन आती है कि वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू को क्लियर करें, क्योंकि नहीं देखिए, वो वैसे भी दोबारा उस डिसेंटिंग रोड के साथ एक और कर सकते हैं कि जी हमारा मकसद ये था, कुछ हो सकता है। अगर फर्ज करें हमारे ऑनरेबल सर, अगर हमारे ऑनरेबल सर, अगर हमारे ऑनरेबल जो जज, प्यूनी जज, जो कि नेक्स्ट इन लाइन है, वो जाके लोगों के साथ बैठ के बातचीत कर सकते हैं, उसी तरीके से बैठ के बातचीत करके इस पॉइंट को भी क्लियर कर सकते हैं। किनसे बातचीत करके? जस्टिस फायज ईसा साहब ने अभी पिछले दिनों बाद लोगों के साथ बातचीत करके, उन्हीं लोगों के साथ बातचीत करके, यही तो सब उन्हीं चीजों के बातचीत करके, नहीं सुने, अपना पॉइंट तो क्लियर कर दे कि हम लोग चाहते हैं कि 184(3) के ऊपर ये हो, लेकिन 90 डेज का इलेक्शन, ये उनका एक इंटेलेक्चुअल, ये उनके लिए इंटेलेक्चुअल, मैं समझता हूं ये चैलेंज है। काजी फैज ईसा साहब का नाम लिया, उन्होंने तो आर्टिकल 184(3) पे 3 रुकनी बेंच, जिसमें वो शामिल थे, मैं मानता हूं, मैं उनसे एग्री करता हूं। बात तो सुन लीजिए, उन्होंने तो फैसला दे दिया था। फिर आपको याद होगा कि रजिस्ट्रार साहब ने को उन्होंने हटाने की भी बात की गई थी, फिर उसके बाद एक 6 रुकनी बेंच बना और उन्होंने उनके फैसले को कलअदम करार दे दिया था। तो वो आपने जस्टिस फायज ईसा साहब ने तो इस पे बात की थी 184(3) पर। होल्ड ऑन। माय पॉइंट इज कि जब जस्टिस फायज ईसा साहब बाज लोगों के साथ क्वेश्चन आंसर सेशन कर रहे थे, तो उस क्वेश्चन आंसर, एक मिनट, मैं मुझे पता है, उस क्वेश्चन आंसर सेशन में एक ने पूछा था 90 डेज के इलेक्शन में, एंड ही डिड नॉट रिप्लाई ऑन दैट।
چلے وہ ٹھیک ہے. دیکھیں نہیں دیکھیں بات میں بتاتا ہوں, دیکھیں میرے لیے ایز اے لا میکر, میرے لیے ایز اے سٹیزن آف پاکستان, میرے لیے ایز اے اسٹیک ہولڈر ان الیکشنز, میرے لیے یہ امپورٹنٹ ہے کہ ہمارے جو جوڈیشری ہے ان کا کانسیپٹ ٹورڈز آرٹیکل 224(2) کیا ہے. اوکے, حافظ حمداللہ صاحب سر بتائیے گا, کافی تفصیل سے گفتگو کی ہے سینیٹر ہمایوں محمد صاحب نے خالق اور مخلوق کے حوالے سے, اور وہ چاہ بھی رہے ہیں کہ ججز کی جانب سے بھی جو سینئر موسٹ ججز ہیں آرٹیکل 184(3) اور 90 دن میں انتخابات کا ہونا. سر آپ بھی بڑے عرصے پارلیمنٹیرین رہے ہیں سر, اس نقطے پہ آپ بھی ایگری کرتے ہیں کہ جب بھی قبل از وقت کوئی اسمبلی تحلیل ہو تو انتخابات 90 روز کے اندر ہوں اور اپنے وقت پر ہو تو 60 روز کے اندر ہوں سر؟ دیکھیے انوار صاحب, ایک تو آپ نے اتنا موقع دیا جناب برادر محترم کو, اور ایک ہی بات ان کا پوری قوم میں کوئی نہیں سمجھ پا سکا کہ اس نے کہا کیا اور کہاں سے شروع کیا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے پھر آپ کا سوال اتنا لمبا چوڑا ہوتا ہے کہ پورا ٹائم اسی میں ضائع ہو جاتا ہے. معذرت سر. تیسری بات یہ ہے کہ کیا خالق اور مخلوق کی بات یہ کرتے ہیں. جب آپ کو یاد ہوگا سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا اور ان کو وہ فیصلہ پسند نہیں آیا, آپ وہ شارٹ چلائے شیرین مزاری کی, وہ سپریم کورٹ کے بارے میں کیا کہہ رہی ہے. اسد عمر سپریم کورٹ کے بارے میں پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کیا کہتے ہیں, فواد چودھری کیا کہہ رہے ہیں, عمران خان کیا کہہ رہے ہیں, آپ وہ ذرا دکھائیں نا. انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا اصل حاکم پارلیمنٹ ہے, اصل حاکم پارلیمنٹ ہے. آج سپریم کورٹ حاکمیت مسلط کرنا چاہتے ہیں, یہ ان کا خلاصہ ہے ان تمام کو ملا کے. لیکن آج یہ اتنے علمبردار بن گئے, سپریم کورٹ کی علمبرداری کی جنگ لڑ رہے ہیں کیونکہ ان کی مفاد اسی میں ہے. مجھے یہ بتائیے اطہر من اللہ آئین سمجھتا ہے یا نہیں سمجھتا ہے؟ جی جی. وہ قانون سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے ہیں؟ جی جی آنریبل جج. فائز عیسیٰ قانون اور آئین کے ماہر ہے یا نہیں ہے؟ تو جب یہ 4-5-6 ججز کہتے ہیں کہ آپ کا سوموٹو ہی غیر آئینی ہے, غیر قانونی ہے, کیس کی بنیادی غلط ہے, آپ کی کیس کی بنیادی غلط ہے, آپ کی پوری تعمیر دڑنگ تختہ ہے. کس کیس کی بات آپ کرتے ہیں نا, جب آپ کے پی کے کے بارے میں بات ہی نہیں کرتے ہیں. آپ نے سوال اٹھایا کے پی کے بارے میں, انہوں نے گول مول کر دیا کے پی کے بارے میں. کیوں آپ اس طرح, ان کو پتہ ہے کہ اکثریت پنجاب میں, پنجاب میں اکثریت کس کی ہوگی, اسلام آباد میں اس کی حکومت ہوگی. آپ پنجاب پر کیوں فوکس کر رہے ہیں, آپ کے پی کے کی بات کیوں نہیں کرتے؟ اسی لیے کہ تم سہولت کاری کر رہے ہو عمران خان کے لیے, یہ ہم نہیں ہونے دیں گے میرے بھائی. آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب لاہور کورٹ میں کیس ہے آلریڈی, زیر سماعت ہے, آپ کے آئینی اور قانونی ماہرین کہتے ہیں کہ ادھر سوموٹو آپ نہیں لے سکتے, تو پھر سوموٹو کیسے لیا؟ اور کیس چل رہا ہے غلام ڈوگر کا, بیچ میں سوموٹو آ گئی, یہ بھی آئین ہے. آپ مجھے یہ بتایا کہ جب جس ملک میں مردم شماری, خانہ شماری, حلقہ بندی کی بات ہو رہی ہے, عمران خان کی حکومت سی سی آئی کا فیصلہ ہوا کہ حلقہ بندی مردم شماری کے بغیر الیکشن غیر آئینی ہے, تو پھر کیوں کر رہے ہیں الیکشن؟ آپ نے الیکشن کمیشن کے اختیارات سارے سلب کیے گئے, سپریم کورٹ الیکشن کمیشن بن گیا. ہم نے قانون وکلا اور آپ کے اکثریت ججز اس حق میں ہیں کہ سوموٹو سپریم کورٹ کا اختیار ہے, ایک جج کا اختیار نہیں ہے. انہوں نے قانون بنایا, قانون بنا ہی نہیں تھا, آپ نے اس کو سسپینڈ کیا. یہ کون سا آئین, اس کو سسپینڈ کیا, یہ کون سا آئین اور قانون ہے؟ دیکھیے, جو آپ کو پسند ہے وہ زندہ باد, جو آپ کو پسند نہیں ہے وہ قانون بھی, وہ نہ قانون ہے نہ آئین ہے. جو آپ کو پسند ہے وہ آئین بھی اور قانون بھی ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں آج پرائم منسٹر پوری پارلیمنٹ کری ہے, آج یہ ثابت کرے کہ اس کیس کے, یا یہ کیس جو 90 انتخابات کی ہے, جو سوموٹو کی بنیاد پر اٹھایا گیا ہے, کیا یہ مینٹینیبل ہے یا نہیں. فل کورٹ تشکیل دے ایک ہی پوائنٹ پر کہ یہ کیس قابل سماعت ہے یا نہیں, یہ مینٹینیبل ہے یا نہیں. 90 کو ادھر رکھے, 90 کی بات پھر بعد میں ہوگی کہ 90 ڈے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ 90 ڈے کی بات کرتے ہیں, آپ تو آج بھی 122 کے اندر بات کر رہے ہیں. تیسری بات یہ, اگر 90 ڈے اتنا ضروری ہے تو پھر آپ سیاستدانوں کو کیوں کہتے ہیں کہ آؤ مل کے یہ آئین توڑ دیں, سب مل کے آئین توڑنا, پھر یہ گناہ نہیں ہے.
حمداللہ صاحب سر اب تو آپ کی کافی تفصیلیں ہم نے سر بات آپ کا جواب سنا ہے سر. آپ میرے ساتھ ہی رہیے گا, اب تو آپ کا گلہ نہیں رہے گا. ہمیں جوائن کر لیے ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب نے, وہ اسمبلی سے اٹھ کے آئے ہیں, ہم ان کے شکر گزار ہیں. ظاہر بات ہے وہ بڑا امپورٹنٹ سیشن چل رہا تھا. نثار چیمہ صاحب سر گفتگو ہو رہی ہے آج کے جو حالات و واقعات ہیں. سب سے پہلے تو ہمایوں صاحب نے نقطہ اٹھایا تھا چونکہ آپ موجود نہیں تھے. حمداللہ صاحب اور عامر غوری صاحب کی تو گفتگو سے سینٹر رانا مقبول صاحب سے ہمارا رابطہ نہیں ہو سکا. کیا وجہ پیش آئی کہ آج سر اعتماد کا ووٹ لیا وزیر اعظم پاکستان نے؟ دیکھیں آج ہم یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ 22 کروڑ عوام کا نمائندہ ایوان جو ہے وہ آئین کے ساتھ کھڑا ہے, وہ اپنی قراردادوں کے ساتھ کھڑا ہے, وہ اپنے قائد ایوان وزیر اعظم کے ساتھ کھڑا ہے. یہ جو سپریم ادارہ ہے یہ مکمل طور پر متحد ہے. اچھا. اور ایک آواز بن کر یہ جو قوم کی امنگوں کی ترجمانی یہ کر رہا ہے. اور قوم کی آواز کیا ہے؟ قوم کی آواز یہ ہے کہ پورے ملک میں الیکشن ایک دن ہونے چاہیے, پورے ملک میں الیکشن ایک دن ہونے چاہیے. آئین کی سپریمیسی پہ ہم بلیو کرتے ہیں, اور آئین یہ کہتا ہے, دیکھیں یہ ہے کہ 3 کے مقابلے میں 4 کا جو فیصلہ ہے, کیوں اس کو یہ ہے کہ نہیں مانا جا رہا؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ کس طرح آئین سے روگردانی ہے, آئین کی توہین ہے, عدلیہ کی اپنی توہین ہے. میں سمجھتا ہوں کہ 3 کے مقابلے کا جو فیصلہ ہے اس کو نظر انداز کرنا, اس کو نہ ماننا, کیا یہ ہے کہ یہ خود سپریم کورٹ کی توہین نہیں ہے؟ کیا سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ جو ہے وہ یعنی یہ نہ ماننے کے مترادف نہیں ہے؟ کیا ون مین شو ہونا چاہیے؟ خود سپریم کورٹ قرار دے چکی ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کا مطلب صرف وزیر اعظم نہیں, وزیر اعظم اور پوری کابینہ ہے. اسی طرح سپریم کورٹ کا مطلب صرف چیف جسٹس نہیں, چیف جسٹس اینڈ آل دی ادر ججز. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائے گا کہ آپ نے کہا کہ ظاہر بات الیکشن ایک ہی دن ہو, پرائم منسٹر صاحب نے بھی اپنی تقریر میں کہا, سینٹر صاحب سے جب سوال کیا تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے اگر جون جولائی میں الیکشن ہوتے ہیں تو ہم اس کے لیے تیار ہیں. آپ لوگ کچھ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہوں, یہ بھی پیچھے ہٹیں گے تو پھر معاملہ آگے پڑے گا. ایک سوال میرے لحاظ سے ان سے ضرور پوچھ لیں بتائیے کہ ایک دن کا الیکشن جو ہے اس کا مطلب کیا چاروں صوبوں اور سینٹر میں ایک دن ہے یا اس اسمبلی کا ایک دن ہے؟ اگر ایک دن ہے تو پھر ہمارے آئین میں آرٹیکل 224(2) میں ایک اسمبلی یا 2 اسمبلی کو ٹائم سے پہلے کرنے کی اجازت ہم نے کیوں دی ہوئی ہے؟ دیکھیں بات یہ بالکل ایک ہی دن ہونا چاہیے, قومی اسمبلی اور 4 صوبائی اسمبلیوں کی الیکشن ایک ہی دن ہونے چاہیے. اور وجہ کیا ہے؟ دیکھیں بات اس کی جو اگر مختلف اوقات میں کرائے جائیں گے الیکشن تو جو اس کی جو قوتیں پیدا ہوں گی وہ پوری قوم کے سامنے ہیں. دیکھیں پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے, یہاں اگر آج الیکشن کروا دیتے ہیں, فرض کریں کسی کی حکومت آ جاتی ہے, مسلم لیگ نون کی آئے, پی ٹی کی آئے, پیپلز پارٹی کی آئے, وہاں پہ جب نیشنل اسمبلی کے الیکشن ہوں گے 6 مہینے کے بعد جب بھی ہوں, وہاں پہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نہیں ہوگی, وہاں پہ ایک سٹنگ گورنمنٹ ہوگی, صوبائی حکومت. اور کیا وہ سٹنگ گورنمنٹ جو ہے کیا اس کی موجودگی میں الیکشن فیئر, فری اور شفاف ٹرانسپیرنٹ ہوں گے؟ انہوں نے نقطہ اٹھا کہ پنجاب اسمبلی کی تحلیل قبل از وقت ہو گئی ہے تو اس کے لیے سر کیسے 90 ڈیز سے آگے جو پہلی بات یہ دیکھیں, ترمیم کرنی پڑے گی. میں گزارش کرتا ہوں, دیکھیں طریقہ کار کیا ہوگا. پہلی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو اور ہمارے دوست بھائی صاحب جو ہیں ان کو دیکھنا نہیں چاہیے کہ قائد ایوان جو تھے چودھری پرویز رائی, وہ تو خود از آن ریکارڈ, وہ تو خود کہتے رہے ہیں کہ میں تو چاہتا ہی نہیں تھا یہ جو توڑی جائے. دیکھیں بات یہ نہیں, دیکھیں بات یہ کہ اس رائے کا احترام کیا جاتا ہے جو ایک جیسے ہوتا ہے فری ویل کے ساتھ دی جائے, وہ شہادت قبول. میں جب آپ بولتے میں نہیں بولتا, اب بیچ میں آپ انٹرپٹ تو نہ کریں. فیئر انف. یہ پی ٹی آئی والا کام تو نہ کریں برادری محترم, پی ٹی آئی کی سینیٹر ہے اسی لیے میں کہہ رہا ہوں. اچھا دیکھیں گزارش یہ ہے, میری گزارش یہ ہے سر کہ دیکھیں قائد ایوان جو پرویز رائی تھے انہوں نے کہا, پہلے بھی کہا, اسمبلی ٹوٹنے سے پہلے بھی کہا میں سمجھا رہا ہوں کہ نہ توڑی جائے. پھر انہوں نے جب توڑی گئی تو اس کے بعد بھی کہا انہوں نے کہ فلاں جو ہے اس کو پہلے پکڑ لیا جاتا تو نہ ٹوٹتی. اچھا بات یہ ہے کہ دیکھیں میں تو وہ ظاہر زبان وہ دہرا بھی نہیں سکتا. بات یہ ہے کہ یعنی جب فری ول کے ساتھ جب آپ ایڈوائز نہیں دیتے تو پھر یہ ہے کہ وہ کیا مشکوک نہیں ہو جاتی. اچھا وہ مشکوک, وہ ایویڈنس جو ہے جو فری ول کے ساتھ نہ دیا جائے, کسی پریشر کے تحت دیا جائے, کورٹ آف لا بھی اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتی. اچھا میں عامر غوری صاحب بھی بڑی دیر سے خاموش ہے, پھر میں آپ کے پاس آؤں گا. عامر صاحب مجھے, عامر بھائی آپ یہ بتائے گا, آپ نے نقطہ نظر سن لیا, ظاہر بات ہے نثار چیمہ صاحب تھوڑی سی دیر سے اس لیے ہے کہ ظاہر بات ہے اسمبلی کے سیشن میں مصروف تھے اور بہت سی انگیجمنٹس بھی تھی. آپ کی کیا رائے سر, اگر جو نقطہ ڈاکٹر ہمایوں صاحب نے اٹھایا سینٹر صاحب نے کہ پنجاب کی اسمبلی تو ٹوٹ گئی نا سر, وہ تو اب اس کے 90 ڈیز میں خیال میں ہو بھی گئے ہیں, وہ بھی کراس ہو گیا تھریش ہولڈ جو ہے,
14 मई को भी अगर उनका सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो भी 90 डेज से आगे चला गया है। अब अगर एक ही दिन इलेक्शन कराने की बात होती है तो क्या उसके लिए फिर आइन में तरमीम करनी पड़ेगी ताकि तमाम सूबों और विफाक पे एक ही दिन इलेक्शन हो? आमिर गौरी साहब। देखिए अनवार, जो चीमा साहब बात कर रहे हैं ये बात पहले भी आई है और उसमें बड़ी जान है कि अगर फर्ज किया इलेक्शन करवा लेते हैं और वहां लेट से पीटीआई की हुकूमत बन जाती है और फिर क्या गारंटी है कि जो नेशनल इलेक्शन होगा उस सूबे के अंदर, यानी सूबाई असेंबली तो बैठ गई आके, तो वो हम कैसे उसके रिजल्ट मानेंगे अगर दूसरी पार्टियां जो हैं वो लड़ना शुरू कर दें कि भाईजान हम आपकी बात नहीं मानते, आपने धांधली की है, आपने वोट डाले हैं। हमारे पास हिस्ट्री जो है वो मौजूद है 2018 की, जो मेन किरदार हैं वो अब सच बोल चुके हैं रिटायर होने के बाद कि वो इलेक्शन कैसे हुआ था। मुझे अनवार इस तरह लगता है, मैं चूंकि एक आम शहरी हूँ, मुझे इस तरह लगता है कि सारी आईनी कानूनी जो बहस है उसके अंदर मैं कहीं मौजूद नहीं हूँ। अगर फर्ज किया मैंने किसी को वोट डाला था, मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी का एक लीडर है, वो मेरे से उसने आके नहीं पूछा कि भाईजान आपने मुझे था अपने हकूक की हिफाजत के लिए पार्लियामेंट में, लेकिन मैं रिजाइन देना चाह रहा हूँ, ठीक है ना, तो वहां पर तो अना जो है उसकी इज्जत हुई, उसकी तकरीम हुई, ये सारे लोग पार्लियामेंट से उठ के बाहर निकल गए। इनमें से किसी ने अपने वोटर से पूछा कि भाईजान आपने हमें अपने वोट के जरिए यहां भेजा हुआ है, तो टेक्निकली आइन जो है सुप्रीम है या नहीं है? जब बार बार हम ये कहते हैं कि जो ताकत का सरचश्मा है वो अवाम है, अवाम से किसी ने पूछा है कि तुम्हारे जो मसाइल हैं वो तो हम डिस्कस नहीं कर रहे क्योंकि हम बहुत बड़े आईनी और कानूनी जो आप ये समझिए भंवर में फंसे हुए हैं, हम उसको सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। हम मुल्क को जो है वो उस आईनी और कानूनी भंवर से निकालने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें चाहे उस वक्त तक बहुत सारी अवाम जो है वो दहशतगर्दी का शिकार हो जाए, वो गुर्बत का शिकार हो जाए, वो भूख और नंग का शिकार हो जाए। मुझे ये समझ नहीं आता। फिर मुझे ऐसा लगता है जब हम लॉ पढ़ रहे थे तो उन्होंने कहा था कि लॉ जो है उसकी किसी ने डिफाइन किया था उसको कि लॉ ग्राइंड्स द पुअर एंड रिच मैन रूल द लॉ। वो नहीं चाहते कि जो लॉ बनाए उसकी उनकी एप्लीकेशन उनके ऊपर हो। तो मुझे ये समझ आती है कि पाकिस्तान की जो अवाम है, और स्पेशली अनवार जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अगर फर्ज किया पाकिस्तान का 60% जो नौजवान है वो इस वक्त अनएम्प्लॉयड है या बिल्कुल गरीब किस्म की एम्प्लॉयमेंट है उसके पास, वो टैक्स नहीं दे सकता, वो इस पूरे प्रोसेस का हिस्सा नहीं है, ये सारे लोग मिलके उसको क्या मैसेज दे रहे हैं? ये सारे जो 70 साल के हमारे लीडर हैं, इनकी बहुत इज्जत है मेरे दिल में, लेकिन जिस वक्त ये पास आउट होंगे इस पॉलिटिकल प्रोसेस से, हु आर वी लीविंग दिस पाकिस्तान टू? इसकी कोई डिबेट हो रही है वहां पे? नहीं। चंद वकील जो हैं वो पार्लियामेंट में पेश होते हैं, वो अपना सुप्रीम कोर्ट में पेश होते हैं, जो जिस पार्टी का है। अभी देखें ना, मैं नाम नहीं लेना चाहता, थोड़ी देर पहले एक वकील जो है वो एक पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, थोड़े दिन बाद वही वकील दूसरी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। तो ये जो उनकी अपनी लीगल एक्सीलेंस है, वो चाहे ऑक्सफोर्ड हार्वर्ड से हासिल की गई है या लॉ प्रैक्टिस के जरिए, उसके जरिए हमें बता रहे हैं और मदद कर रहे हैं उन जजेस की जो वो सुनना चाहते हैं। मैं फिर वही कहता हूँ कि देखें, क्या ये जो पार्टी है जिसको इस वक्त मैं नाम फिर नहीं लेना चाहता, वो कहेंगे ये शायद मैं साइड दे रहा हूं, लेकिन ये जो पार्टी जो बैठी हुई है बिल्कुल सॉलिडली सुप्रीम कोर्ट के इन 3 जजेस के पास, क्या ये इसी तरह अपने दिल पे हाथ रख के 5 महीने के बाद उस वक्त के चीफ जस्टिस की सपोर्ट करेगी? नो, इसलिए नहीं करेगी कि जिन्होंने इनको सपोर्ट किया था दूसरे इदारों में, उनको तो इन्होंने तरह तरह के नाम दिए हैं। तो ये जो है ना, इस वक्त मुझे ये साफ इस तरह ना बैठ के बताएं कि ये बहुत ही ज्यादा जो है वेल मीनिंग किस्म के लोग हैं। आई डू नॉट डाउट देयर वेल मीनिंगनेस, बट ये सारी डिबेट जो है पाकिस्तान को मसाइल की तरफ बढ़ा रही है, उसके मसाइल कम नहीं कर रही। आपने बड़े आम नुकात रहे हैं सेटर हमारी सब। सर एक तो उन्होंने बात की थी, हाफिज अब्दुल्ला साहब ने बात की थी फुल कोर्ट की, उनका फुल कोर्ट होना चाहिए और ये भी देखना चाहिए कि क्या ये सो मोटो मेंटेनेबल है या नहीं है। 90 डेज़ की बहस बाद में होगी। और दूसरा आपने गुफ्तगू सुनी, ये बड़ी अच्छी मुझे आमिर गौरी साहब की बात लगी थी कि क्या, क्योंकि हमदुल्ला साहब को मैं इसलिए कोट करूँ, जरा नाराज भी हो गए थे, तो उन्होंने कहा जब आप लोग की हुकूमत के खिलाफ सो मोटो हुआ था और ये निसार चीमा साहब और हमदुल्ला साहब की हुकूमत है, तो आप लोग भी बरस रहे थे सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर। डिसीजन क्या हुआ था 5-0 से? क्या आप लोग की इलीगल है? डिसीजन क्या हुआ था कि इलीगल और जो अदम इत्तेमाद है, क्या हम लोगों ने उसके बाद वहां से उठकर चले गए? लेकिन सर चले गए, असेंबली में तकरीरें तो चले गए। हम लोगों ने जो उसने डिसीजन लिया, हम उस डिसीजन के, हालांकि रात को 12 बजे खुली, सब कुछ हुआ, हम लोगों ने वो डिसीजन, वी माइट नॉट लाइक द डिसीजन बट वी एक्सेप्टेड द डिसीजन। ओके, ठीक है। अब बात आ जाती है, चीमा साहब ने और आमिर साहब ने बात की है, इन्होंने कहा है कि जी यहां पे उस वक्त कोई मतलब एक जगह पे इलेक्शन हो जाएगा तो फिर कोई मानेगा नहीं। पंजाब में दैट डजंट मैटर ना, पंजाब को छोड़ दे फिलहाल। हम इस वक्त बात कर रहे हैं कि कोई सूबा टाइम से पहले हो जाए। अब उसकी नीयत है कि किसी ने माना नहीं माना, अगर आप लोग नहीं मानते तो आप उसमें केयर टेकर गवर्नमेंट ना लगाते, क्यों लगाया? अगर आप समझते कि नहीं है, उसको केयर टेकर गवर्नमेंट को खत्म करके दोबारा आ जाओ,
نہیں کریں گے. دیکھیں بات یہ ہے, نہیں آنا چاہتے, لیکن میں ویسی بات کروں نا, میں تو ان کی نیت کی بات کر رہا ہوں. It is very easy to say کہ I actually respect them یا I do not doubt them, I actually do not doubt them and then you doubt them. مطلب within one sentence you negate yourself. میں آپ کی بڑی عزت کرتا ہوں لیکن ماں بہن ایک کر دوں گا, میں کوئی عزت نہیں کرتا. سمپل سی بات یہ, as of today the آئین says کہ اگر کوئی اسمبلی ٹائم سے پہلے ڈیزالو ہو جائے, اس کے پیچھے نیت کیا ہے, وہ اس پہ کوئی آئین کچھ نہیں کہتا, وہ کہتا ہے ڈیزالو ہو جائے, ایکسپٹ ہو جائے, 90 days کے اندر الیکشنز ہونے چاہیے, شیل بی ڈن, ہونے چاہیے نہیں, ہوں گے, ٹھیک ہے. اب اس کے بعد نیکسٹ, اس کے بعد آپ لوگ جون جولائی کا کہتے ہیں, ایک منٹ, میں تو خان صاحب نے کہا جولائی میں کرا لے, وہ بھی تو 90 دن کراس ہو گئے نا. سن لے, دیکھیں اس وقت ساری چیز غلط طرف جا رہی ہے, سمت غلط جا رہی ہے. اس وقت 90 days کے اندر الیکشن نہیں ہو, یہ ایک بہت بڑا آئینی برہان ہے, یہ یاد رکھیں. یہ ایسی چیز ہے جو آپ سمجھ نہیں رہے. ترجمان ہے فواد چودھری صاحب, جب ان سے پوچھا گیا کہ سپریم کورٹ کی گنجائش ہے, انہوں نے کہا ایک لیگل پروڈنس, ایک ہوتا ہے پولیٹیکل پروڈنس. ایز آف ٹوڈے آرٹیکل 52 کی وائلیشن ہے, ایز آف ٹوڈے آرٹیکل 68 کی وائلیشن ہے, ایز آف ٹوڈے آرٹیکل 82, 86 کی وائلیشن ہے, ایز آف ٹوڈے آرٹیکل 220 کی وائلیشن ہے, ایز آف ٹوڈے آرٹیکل 224(2) کی وائلیشن ہے. 5 آرٹیکلز کی وائلیشنز کر رہے ہیں. اس کے بعد ہم یہ ساری چیزیں کہنا کہ بھائی کیا کرنا ہے. سمپل سی بات یہ ہے, اصل بات یہ ہے کہ یا تو اگر آپ نے یہ نہیں کرنا اور آپ کہتے کہ نہیں پیسے نہیں ہے, فلانا نہیں ہے, وہ نہیں ہے, these are not the bahanas. اچھا نمبر 2, ایک منٹ ہے نا, ایک منٹ ہے جائے. نمبر 1, نمبر 2 کہ اگر یہ حکومت ہوگی تو پھر نیشنل اسمبلی میں کیا ہوگا, آؤ بیٹھ کے آرٹیکل 224 کے سیکٹ 2 کو ختم کرو, اس میں لکھو کہ نہیں, جب آپ کرو گے ایک ہی وقت کرو گے ورنہ نہیں کرو گے. ہمیں ایک دوسرے کے پہ وہ نہیں ہے. اور رہی بات یہ 2018 کا جب ریفرنس دیتے نا, تو پھر 2013 بھی جائے, 2008 بھی جائے, 2002 بھی جائیں, جو سارے اسی طرح ہوئے ہیں. سر عبداللہ صاحب آپ نے ساری باتیں سن لی. سر سینیٹر صاحب کہتے ہیں بہت سے آئین کے آرٹیکلز کی وائلیشن ہوئی ہے سر, اور جب یہ پنجاب اسمبلی ٹوٹ گئی ہے تو اب الیکشن ہونا ہے, شیل بی ڈن ان 90 days. آپ کہتے ہیں 90 days کو بھی سائیڈ پہ رکھیں. دیکھیں انور بھائی, بات یہ ہے, میں یہ سوال کرتا ہوں, جو یہ کہہ رہے کمیٹی بھی انہوں نے تشکیل دی شاہ محمود قریشی کی سربراہی میں, اس میں فواد چودھری اور علی ظفر ہے. یہ کمیٹی کس مقصد کے لیے, یہ 90 ڈے کے اندر الیکشن انعقاد کرنا یا اس سے باہر, جون جولائی یا اس میں, تو یہ کیا ہے, یہ آئین توڑنے کے لیے آپ نے بٹھائی ہے کمیٹی. جب آپ آئین توڑنے کے لیے کمیٹی بٹھا کر اس پر راضی ہو کہ آئین توڑنا ہے اور اجتماعی طور پر توڑنا ہے, پھر تو یہ جرم نہیں ہے. کیا یہ آئینی طریقہ کار ہے جو آپ نے اپنایا ہے؟ اس سوال کا جواب دیا, کیا یہ آئینی طریقہ ہے جو آپ کر رہے ہیں؟ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان نے خود کہا کہ میں نے جنرل باجوہ صاحب کے کہنے پر اسمبلی توڑی. یہ ہے نیت. یہ کہتے ہیں کہ آئین میں تو نیت نہیں لکھا ہے اسمبلی توڑنا, تحریر کرنا, لیکن جب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ میں نے اسمبلی جنرل باجوہ کے کہنے پر تحریر کیا, اب آپ مجھے بتائیں اس کیس کو سننا چاہیے یا نہیں سننا چاہیے. یہاں وہ چیف جسٹس اطہر من اللہ کی بات آ گئی کہ انہوں نے کہا کہ ذرا یہ دیکھیے کہ اسمبلی کی تحلیل ہونے کے پشت پر نظریہ کیا ہے, ریزنز کیا ہے, وجوہات کیا ہے, وہ ذرا ٹٹول لے, وہ ذرا دیکھ لیں. لیکن ان تحفظات کو جو اطہر من اللہ, تو حافظ حمداللہ نہیں تھا, ایک حافظ حمداللہ تو ان پڑھ آدمی ہے قانونی حوالے سے, لیکن اطہر من اللہ تو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ رہا ہے, انہوں نے یہ سوال اٹھایا. تو لہٰذا اس لیے میں نے کہا کہ آپ کو فل کورٹ تشکیل دینے میں کون سی قباحت ہے, کون سی پریشانی ہے, کون سی مشکل ہے کہ آپ 9 سے 8 کے 7 پہ کڑے ہوئے, سکڑ کے پھر 5 پہ آ گئے, پھر سکڑ کے پھر 3 پہ آ گئے. کیوں بھائی؟ اور جب پارلیمنٹ نے ایک قانون پاس کی جو ججز بھی کہتے ہیں کہ بالکل صحیح ہے, لیکن آپ نے تو اس قانون کو روک لیا. لیکن وہی صدر جب سوری نے پارلیمنٹ توڑ دی غیر آئینی طور پر, صدر نے آنکھ بند کر کے انگوٹھے لگائے. ٹھیک ہے.
उधर उसने माइंड क्यों अप्लाई नहीं किया? ठीक है अहमदुल्ला साहब, सर आपने बड़ा नुकता उठाया, बिल्कुल वक्त मेरा खत्म हुआ जा रहा है। मैं चाहूंगा सिर्फ एक नुकता, डॉक्टर निसार चीमा साहब, सर 2018 के इलेक्शन के में मुबैना धांधली की प्राइम मिनिस्टर साहब ने आज बात की, वो कहते हैं अगर 2018 में 13 में भी आए, फिर उससे 2008 के इलेक्शन में भी आए, वो तो 70 तक जा रहे हैं सर इस पे ब्रीफ कमेंट सर। नहीं वो तो कहते हैं हमेशा धांधली हुई है, 13 में भी हुई है, वो तो मानते हैं, और 18 में भी हुई है। नहीं तो 18 में भी, वो तो 18 में तो धांधली के नतीजे में ये तशरीफ लाए, उनको मसलत किया गया। लेकिन मैं कहता हूँ कि जहाँ भी धांधली हुई है गलत है। हाँ। और दूसरी बात देखें, गुजारिश ये है जो इन्होंने कहा, हमारे भाई साहब ने कहा कि ये है कि आइन में अगर तरमीम की भी ज़रूरत पड़े तो मैं समझता हूँ, मैं इसके हक़ में हूँ कि कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन एक दिन होने चाहिए अगर तरमीम की भी ज़रूरत पड़े। लेकिन बाज़ औक़ात तरमीम की ज़रूरत नहीं पड़ती। मसलन देखें ना, बेशुमार चीज़ें जो अब रवायत बन गई हैं, यह किसी तरह से यह कि एक प्रेसिडेंट सेट हो गया है। जो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट का जो सीनियर मोस्ट जज बनेगा वो जो है वो आइन में नहीं लिखा हुआ, लेकिन अब यह कि तय हो गया है कि जो सीनियर मोस्ट जज होगा वही चीफ जस्टिस होगा। इसी तरह ये एक तयशुदा असूल होना चाहिए कि कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों की इलेक्शन एक दिन हो। यही हमारी रवायत रही है। ये बिल्कुल वाज़ेह तौर पर मैं कहता हूँ कि पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, वहाँ अगर इलेक्शन हो जाए, एक गवर्नमेंट बन जाए, उसके बाद जाम जो इलेक्शन होंगे कौमी असम्बली के पंजाब के, उन्होंने फैसला करना है कि मुल्क का इख्तियार किसके पास होगा वफाक पे। तो क्या ये है कि वो ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होंगे, क्या गैर जानबदार होंगे, केयरटेकर गवर्नमेंट नहीं होगी, वहाँ एक सिटिंग गवर्नमेंट होगी, उसकी मौजूदगी में गैर जानबदार इलेक्शन नहीं हो सकते। दैट्स अ इंपॉर्टेंट पॉइंट। वक्त मेरा खत्म हुआ जा रहा है। बार के वी हैड अ गुड डिस्कशन। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब, डॉक्टर निसार चीमा साहब, आमिर गौरी साहब, सेनेटर हाफिज हमदुल्ला साहब, आप सब ने शिरकत की, आपका बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, आज का अहम दिन है। अब देखना यह है कि जो मुज़ाकराती अमल शुरू होता है, क्या वो नतीजा खेज साबित होगा। हम तो दुआ कर सकते हैं, उम्मीद कर सकते हैं कि रास्ता सियासतदानों ने निकालना है। और जैसे आज एक बात हुई कि अगर इब्तिदाई दौर नाकाम भी होते हैं मुज़ाकरात के, तो उसका हल फिर बैठना और मुज़ाकरात ही है, उसी से रास्ता निकल सकता है। अपनी अनाओं को, ज़िद्दों को साइड पे रख के आगे बढ़ना होगा और पाकिस्तान को सियासी इस्तेकाम देना होगा। उसी से हमारी मुआशी इस्तेकाम जुड़ा हुआ है। आज के लिए यही टेक अवे है। इंशाल्लाह अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीक। तब तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और प्रोग्राम 10 तक की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।